अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तालबात। उर्दू अदब साले दोम। हमारा आज का लेक्चर मीर तकी मीर की गज़लियात के हवाले से है। आज हम पहली गज़ल पढ़ेंगे। मीर तकी मीर सरताजे शोराए उर्दू हैं। इनकी शायरी इंतहाई आला मुकाम की हामिल है। सादा अंदाज है, पुरअसर उसलूब है। इनका जो तख़य्युल है वो इंतहाई खूबसूरती के साथ पढ़ने वाले पे असर करता है। अगर हम मीर की ज़ाती ज़िंदगी को देखें तो ये सरापा गमो अलम थी। दूसरी तरफ इनकी खुशकिस्मती देखें तो इनकी शायराना अज़मत का एतराफ़ इनके हम असर शोरा ने भी किया है। तारीख़ पैदाइश व वफ़ात देखिएगा, 1724 से लेके 1810। ये वो दौर है जब दिल्ली पे बार बार हमले हो रहे हैं, दिल्ली को ताराज किया जा रहा है और अहले दिल जो हैं, जिनमें मीर तकी मीर भी हैं, उनके लिए ये सारे मामलात इंतहाई तकलीफ का सबब हैं। गज़ल नंबर 1, पहला शेर है। था मुस्तार हुस्न से उसके जो नूर था, खुर्शीद में भी उसी का ज़र्राए ज़हूर था। दुनिया में जो भी नूर था वो उसके हुस्न से मुस्तार था, खुर्शीद में भी उसी का ही ज़र्राए ज़हूर है। मुस्तार कहते हैं उधार लिए हुए को, नूर रोशनी को कहा जाता है और खुर्शीद सूरज को, ज़र्रा मामूली सा हिस्सा और ज़हूर का मतलब ज़ाहिर होना, सामने आना। शायर कहते हैं कि ये तेरा हुस्न है जिसका नूर हर तरफ फैला है, हत्ता के सूरज की रोशनी भी तेरी खूबसूरती के सबब है। अगर हम इस शेर को सूफियाना अंदाज से देखें तो शायर ने इस शेर में अल्लाह ताला के जलवे का हवाला दिया है। शायर कहता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तेरा जलवा कायनात की एक एक चीज़ पे छाया हुआ है। सूफी जब इस दुनिया को देखता है ना तो उसका दुनिया को देखने का अंदाज बदल जाता है। वो दुनिया की एक एक चीज़ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कार फरमाई को देखता है, अल्लाह के नूर को देखता है, अल्लाह के अक्स को देखता है। और मीर ने भी इस शेर में यही बात कही है कि कायनात की तमाम तर रोशनी तेरे ही नूर की वजह से है, हत्ता के सूरज की रोशनी भी तेरे नूर का ही एक मामूली सा जर्रा है। शेर नंबर 2 है। पहुंचा जो आपको तो मैं पहुंचा खुदा के ताई, मालूम अब हुआ के बहुत मैं भी दूर था। मैं जब अपने आप तक पहुंचा तो खुदा तक पहुंचा, मुझे अब मालूम हुआ कि मैं तो बहुत दूर था। अब इसमें एक लफ्ज़ आया आपको पहुंचना, यानी अपने आप तक पहुंचना, अपनी ज़ात का इरफान हासिल करना, खुदा के तई खुदा तक पहुंचना। मीर कहते हैं कि जब मैं अपने आप तक पहुंचा तो तब मुझे अंदाज़ा हुआ कि मैं तो पहले बहुत दूर था। यानी हम ये दावा तो करते हैं कि हम मुसलमान हैं, हमारी जी ज़िंदगी दीन इस्लाम के मुताबिक है, लेकिन जब हम गौर करते हैं, जब हम इस दुनिया के तमाम मामलात पे गौर व खौज शुरू करते हैं तो फिर हमें इस बात का अंदाज़ा होता है कि हम तो हकीकत में बहुत दूर हैं। हदीस मुबारक है, मन आरफा नफ्सुहु फ़क़द आरफा रब्बुहु, जिसने अपने नफ्स को पहचाना उसने रब को पहचान लिया। और ये बहुत बड़ी हकीकत है। हम अपनी ज़ात पे थोड़ा सा गौर करना शुरू कर दें, अगर हम जिस्मानी अज़ा पे करें और उसके बाद हम कायनात की एक एक चीज़ पे करें, उसके बाद हम अपनी तख्लीक के मकसद पे गौर करें। अलगर्ज जब हम अपने आप पे गौर करते हैं तो हमें इस बात का अंदाज़ा होता है कि अल्लाह ताला कितनी बड़ी हस्ती है और हम अपने रब तक जा पहुंचते हैं। शेर नंबर 3 है। मोनम के पास काकमो संजाब था तो क्या, उस रिंद की भी रात कटी जो के और था। अगर मोनम के पास काकमो संजाब थे तो क्या हुआ, उस शराबी की भी रात कट गई जो के और यानी नंगा था, जिसके पास लिबास कम था। मोनम कहा जाता है अमीर आदमी को, काकमो संजाब इंतहाई कीमती कपड़े को कहा जाता है। रिंद आमतौर पे शराबी के लिए यानी मतलब है कि ऐसा शख्स जिसके पास बहुत कम वसीला है, जिसके पास कम है चीज़ें।
اور کہتے ہیں ننگے کو جس کے پاس لباس نہ ہو. شاعر کہتے ہیں کہ جو امیر ہے اس نے انتہائی قیمتی کپڑے میں اپنی رات گزار لی، اپنا وقت گزار لیا، لیکن یہ جو رات ہے چاہے وہ زندگی کی رات ہے یا اصل رات ہے، ہر دو صورت میں غریبوں کی بھی گزر جاتی ہے، وہ بھی اپنی زندگی کے دن پورے کر ہی لیتے ہیں. یہاں پر شاعر نے ایک طرف تو توکل کی اہمیت واضح کی ہے کہ انسان کو توکل کرنا چاہیے، جو اسے ملا اس پہ صبر و شکر رہنا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میر تقی میر نے جو طبقاتی اونچ نیچ ہے اسے بھی ہمارے سامنے واضح کر دیا ہے کہ ایک طرف تو اتنا افراط زر ہے کہ عمرہ انتہائی قیمتی کپڑا پہن کے لیٹتے ہیں، اور دوسری طرف جو غریب ہے وہ دکھ کے مارے، بھوک کے مارے، کم کپڑوں کی وجہ سے تکلیف میں زندگی گزارتا ہے. ہم خاک میں ملے تو ملے لیکن اے سپہر اس شوق کو بھی راہ پہ لانا ضرور تھا. اے آسمان ہم خاک میں مل گئے تو کیا ہوا، ہمارا مقصد اس شوخ یعنی محبوب کو راستے پر لانا تھا. بالکل یہ ہمارے سامنے جو شعر ہے غزلیہ انداز لیے ہوئے ہے. شاعر کہتے ہیں کہ ہم خاک میں مل گئے لیکن ہمارا خاک میں ملنا ہمارے لیے تکلیف کا سبب نہیں تھا، کیونکہ ہمارا محبوب جو تھا کم از کم وہ تو راستے پر آ گیا. اگر ہم میر تقی میر کی زندگی کو دیکھیں تو میر کی زندگی میں عشق کی بڑی اہمیت ہے. میر اپنے عشق میں جو ناکامی انہیں ملی اس کے حوالے سے بیان کرتے ہیں کہ یہ ناکامی ضرور ملی ہے، لیکن اس ناکامی کے باوجود میرے ساتھ کم از کم یہ ضرور ہوا کہ میں اپنے محبوب کو راستے پہ لے آیا، یعنی اسے اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ ہم اس سے عشق کرتے ہیں. نیکسٹ شعر ہے جی، کل پاؤں ایک کاسہ سر پہ جو آ گیا، یکسر وہ استخوان شکستوں سے چور تھا، کہنے لگا کہ دیکھ کے چل راہ بے خبر، میں بھی کبو کسی کا سرے پر غرور تھا. کل میرا پاؤں ایک کھوپڑی پہ آیا، وہ ہڈیاں جو تھیں مکمل طور پہ شکستہ تھیں. وہ ڈھانچہ مجھ سے کہنے لگا، وہ کھوپڑی مجھ سے کہنے لگی کہ اے بے خبر ذرا دیکھ کے چل، میں بھی کبھی کسی غرور والے سر پہ تھا. شاعر نے یہاں پر انسانی زندگی کی حقیقت بیان کی ہے کہ انسانی زندگی جو ہے وہ در حقیقت یہی ہے کہ ہم زندگی میں اپنے سر کو اٹھا کے غرور کے ساتھ چلتے ہیں، لیکن ہماری انتہا یہ ہوتی ہے کہ آخرکار ہم نے مٹی میں مل جانا ہے. ہماری ہڈیاں، ہمارا سر جو کہ ہمارا غرور کا نشان ہے، آنے والے وقتوں میں وہ تہ خاک چلا جاتا ہے اور مٹی کا حصہ بن جاتا ہے، زمین کا رزق بن جاتا ہے. شاعر نے زندگی کی حقیقت بیان کی ہے. شاعر کہتے ہیں کہ زندگی انتہائی ناپائیدار ہے، زندگی جو ہے وہ انسان کی عبرت ناک ہے. میر نے اس قطعے میں زندگی کی عبرت ناکی کو ہمارے سامنے بیان کیا ہے. اب جو مقطع ہے ہمارا آخری شعر، تھا تو وہ رشک پورے بہشتی حمیم میر، سمجھے نہ ہم تو فہم کا اپنے قصور تھا. وہ جس کے اوپر بہشت کی حوریں بھی رش کریں وہ ہمارے درمیان ہی تھا، لیکن ہم اسے نہ سمجھے، یہ ہماری فہم کا قصور تھا، یہ ہماری عقل کا قصور تھا. رش کے حورے بہشتی یعنی جس پر جنت کی حوریں رش کریں. شاعر کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے محبوب کو جاننے کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھائیں، ہم جگہ جگہ پر گئے، ہم نے بہت کوشش کی کہ کسی طرح ہمیں ہمارا محبوب مل جائے، لیکن ہم اسے پہچان نہ پائے، یہ ہماری عقل کا قصور تھا. در حقیقت شاعر اس شعر میں اللہ رب العزت کے وجود کے حوالے سے بیان کرتے ہیں. شاعر کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ کو ڈھونڈنے کے لیے مختلف جگہوں کا رخ کیا، لیکن حقیقت یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ کو پانے کے لیے، اس کے وجود کو سمجھنے کے لیے دیدہ بینا چاہیے تھی، عقل چاہیے تھی، ہمارا شعور کم تھا، ہم اسے نہ پا سکے، ورنہ اللہ رب العزت کو پانا بالکل بھی مشکل نہ تھا.